डाकू चंद रुपयों की खातिर गोली मार देते हैं, और गोली कहाँ मारते उसके दिमाग में, वो मर जाता है। नाजरीन, यहाँ पर ये वाकयात नहीं थमते, आगे भी होते रहते हैं। फिर हुआ सेफ सिटी प्रोजेक्ट आरिफ वाला, जो कि पंजाब की वह तहसील है जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट जिसमें बाकायदा तौर पर नस्ब किया गया है, और किसने किया है ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। उस वक़्त सियासियों को तो कोई ख्याल नहीं आता, उस वक़्त मुखय्यर हज़रात आगे आते हैं। 2.25 करोड़ की खतीर रकम से उसने डायलिसिस मशीनें दे दी, और हजारों सैलाब ज़दगान की मदद होती। वो करने वाला कौन था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नज़ीर अहमद खरल, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नज़ीर का सच। नाजरीन, कहते हैं ना, सच कड़वा होता है। आज मैं कुछ ऐसा सच बोलने जा रहा हूं जो कड़वा तो है, लेकिन कड़वा उनके लिए है जो कि सिर्फ तनकीद करते हैं, सिर्फ जलते हैं, जो दुखी इंसानियत की खिदमत नहीं कर सकते, जिनमें इंसानियत की खिदमत का जज्बा ना हो, जो इंसानियत की खिदमत कर रहा हो उनके लिए जलन हो। नाजरीन, चंद साल पहले की मैं एक बात करना चाहता हूँ, एक दास्तां बयान करना चाहता हूँ कि बाउंड्री पाकपतन और वियाड़ी जमलेरा रोड पर एक ड्राइवर एक सब्जी लेने के लिए जा रहा था, यानी कि बहावल नगर और बुरेवाला में बाईपास का किरदार जो रोड अदा करता है, वो चौक मरले से लेकर जमलेरा तक रोड है। वहां पर जो है वो डाकू चंद रुपयों की खातिर गोली मार देते हैं, और गोली कहाँ मारते उसके दिमाग में, वो मर जाता है, एक जख्मी हो जाता है, एक खानदान उजड़ जाता है, एक खानदान तबाह बर्बाद हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, ठीक चंद दिन बाद एक ड्राइवर और जा रहा होता है, अपनी मंजिल की तरफ मुसाफिर जा रहे होते हैं, और मेरे ख्याल के मुताबिक पता नहीं किस दूर के ज़िले का, लेकिन वो शॉर्टकट रास्ते अपना टाइम और अपना फ्यूल बचाने के लिए इस रास्ते का इंतखाब करता है। उसे क्या पता कि वो भी जो है वो पूरी ज़िंदगी के लिए मजबूर होने वाला है, और उसे गोलियां मारकर उनके जो पैर हैं वो उड़ा दिए जाते हैं। नाजरीन, यहाँ पर ये वाकयात नहीं थमते, आगे भी होते रहते हैं। रोज़ाना जो है वो इस तरह की वारदातें होती रही, लेकिन फिर क्या हुआ? फिर हुआ सेफ सिटी प्रोजेक्ट आरिफ वाला, जो कि पंजाब की वह तहसील है जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट जिसमें बाकायदा तौर पर नस्ब किया गया है, और किसने किया है ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। नाजरीन, वहाँ पर RPO महबूब रशीद, डिप्टी कमिश्नर उस वक़्त की सादिया मेहर, उस वक़्त के DPO तारिक वलैद, उस वक़्त के SDPO मलिक तारिक जवेद अवान, उस वक़्त की सहाफ़ी बरादरी का बहुत ज़्यादा जो है वो तादाद उनकी, उस वक़्त सिविल सोसाइटी, उस वक़्त अमन कमेटी, उस वक़्त कसीर तादाद लोगों की थी। जब एक बंदे ने, जब हमारी टीम ने, हमारी सच न्यूज़ टीम ने आवाज़ उठाई कि वहाँ पर माओ के लाल कट रहे हैं, उस रोड पर कट रहे हैं, और वजह क्या है कि रोड टूटा हुआ है, वहाँ पर आवाम नहीं गुजर सकती। आवाम जैसे जो है वो खड्डों में उनकी गाड़ी जाती है, मोटरसाइकिल जाता है, वो पैदल जाते हैं, क्योंकि नहीं तेज चल सकते, तो डाकुओं को मौका मिलता है, जराइम पेशा अनासर को मौका मिलता है, और वो थोड़े से रकम की खातिर बंदे को मार देते हैं। और मारा भी गया है, कई खानदान उजड़ चुके हैं, कई माजूर हो चुके हैं। तो खुदारा कोई तो हो सुने, कमिश्नर साहिवाल, RPO साहिवाल, DPO पाकपतन, DCO पाकपतन, और जो मेरे साफी बरादरी के सामने एक बंदा ऐलान करता है, नज़ीर जाओ। उस वक़्त सियासियों को तो कोई ख्याल नहीं आता, उस वक़्त मुखय्यर हज़रात आगे आते हैं, और वो मुखय्यर हज़रात क्या करता है, 1.5 माह के कम अरसे में वो रोड की रिपेयरिंग करा देता, क्योंकि वो सियासी नहीं होता, उसके अंदर इंसानियत का जज्बा होता है, क्योंकि उसने बचाना होता है। उसने बना दिया ताकि मैं बना दूं, बाद में इसको डबल करा दें सियासी जहां के नुमाइंदे हैं जिन्होंने वोट लिए। उसके बाद फिर क्या हुआ कि मुझे एक बंदे ने आवाज लगाई, नज़ीर आप अस्पताल में आवाजें उठा रहे हो, डायलिसिस मशीनें खराब है। नज़ीर, मैंने उस वक़्त के MS डॉक्टर रऊफ अलवी से कहा कि मुझे इंटरव्यू करने दो डायलिसिस सेंटर में।
آج بھی ریکارڈ کی بات ہے، ڈاکٹر نعمان کو اس نے بھیجا، آج بھی ریکارڈ پر وہ انٹرویو شامل ہے، میں موجود ہے، میں گیا، وہ آواز اٹھائی، ڈاکٹر نعمان کا میں نے انٹرویو کیا، اس نے مخیر حضرات اور حکومتی نمائندے، سیاسی نمائندے سے ریکویسٹ کی، خدا را ڈیالسس مشینوں کی کمی ہے، وہاں پر سیاسی نمائندوں کو تو تھوڑا سا بھی خیال نہیں آیا، وہاں پر کروڑوں اربوں روپے رکھنے والوں کو خیال نہیں آیا، وہاں پر جن پر الزام تراشی اور دکھی انسانیت کی خدمت کرنے پر وہاں پر تنقید کرنے والے حضرات ابھی دیکھیں، 2.25 کروڑ کی خطیر رقم سے اس نے ڈیالسس مشینیں دے دی۔ وہ کون ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر سلسلہ رکا نہیں، میں نے دریا پر آواز اٹھائی، اس کا آپریشن ہونا ہے، اس کا گھر بننا ہے، اس کا فلاں ہونا ہے، اس کو میڈیسن چاہیے، ہزاروں افراد کی میڈیسن جو ہے وہ بندہ کہتا ہے نہیں آپ نے نشر نہیں کرنا، پھر بھی کبھی میں حکم عدولی کر کے نشر کر دیتا ہوں، کوئی بڑا کام ہوتا ہے تو کر دیتا ہوں، یہ چھوٹے موٹے آپریشن گنواؤں یا چھوٹے موٹے میڈیسن والا معاملہ گنواؤں یا یہ گنواؤں تو شاید میں شام تک اس کام میں لگا رہوں۔ اس کے بعد پھر بھی آپ جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں۔ کون ہے وہ؟ بورے والا ہسپتال میں جاؤ تو وہاں پر آپ کو اس کی ایمبولنس نظر آئے گی، بہاول نگر میں جاؤ تو اس کی ایمبولنس نظر آئے گی، اگر کچہری میں جاؤ جہاں پر 100 روپے کی بوتل ایک غریب آدمی کو پانی صاف پینے کے لیے ملتی تھی، وہاں پر فلٹریشن پلانٹ ملے گا، وہ کون ہے؟ دریائی بیلٹ میں جہاں پر ایک ڈبے بریانی پر 5 نام لکھے ہوتے تھے، 10 فوٹو بنوائے جاتے تھے، وہاں پر کسی کا فوٹو نہیں بنتا تھا اور ہزاروں سیلاب زدگان کی مدد ہوتی، وہ کرنے والا کون تھا؟ یہ سب آپ کو پتا ہے۔ قبولہ کو کھنڈرات میں شامل کرنے والے کون تھے اور قبولہ کو دنیا کے جدید ترین شہروں میں شامل کرنے والا کون تھا؟ اور قبولہ میں جو سہولیات ہیں وہ پاک پتن عارف والا میں نہیں ہے، قبولہ میں جو روڈ ہے، جو روڈوں کا ڈھانچہ ہے، وہ عارف والا پاک پتن میں نہیں ہے، بہاول نگر میں نہیں ہے۔ نیشنل کالج بنایا جاتا ہے، غریبوں کا کوٹا رکھا جاتا ہے، تو کون رکھتا ہے؟ میں نے چند خبریں سنی، میں نے کہا یہ تو معاملہ بہت جو ہے وہ خراب ہو چکا ہے، ابھی تو یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا واقعی، لیکن جب میں کل یا پرسوں گیا تو وہاں پر ڈاکٹر موجود تھا، ستارہ ویلفیئر ٹرسٹ، اب میں نام لینے لگا، ستارہ ویلفیئر ٹرسٹ اس طرح چل رہی تھی، ڈاکٹر موجود تھا، کئی بزرگ مائیں وہاں پر میڈیسن لے رہی تھی، ڈاکٹر لے کر دے رہا تھا، چیک کر رہا تھا، ساتھ میڈیکل سٹور ہے، وہاں سے میڈیسن ان کی جا رہی تھی۔ وہ کون ہے یہ بتانے کی ضرورت ہے۔ جہاں پر مصیبت، آندھی، طوفان، قدرتی آفات، ایک ہی نام ہوتا ہے، اور جو تنقید کرنے والوں کا جو لیڈر ہے، مجھے بتائیں ایک کپ چائے کا بھی کسی کو پلاتے ہیں؟ ابھی مجھ پر بھی تنقید ہو گئی ہے، لفافہ صافی اس نے بڑے پیسے لے ہوں گے، ہاں جو الزام لگاؤ میں وہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ آپ کا کام ہے الزام لگانا اور ہمارا کام ہے دکھی انسانیت کی خدمت کرنے والے کے جذبات کو، یہ آپ کو بھی پتا ہے، ہم کو بھی پتا ہے کہ عارف والا میں بلا تعطل پانی کی فراہمی کو یقینی کون بناتا ہے؟ وہی نام جس سے آپ جلتے ہیں۔ ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں بیٹھا تھا، خود گواہ ہوں اس کا ظرف دیکھیے کہ جس کے سوشل میڈیا نے اس کو پورے گروپوں میں وائرل کر دیا، یار اس کی کرپشن یا فلاں، یہ تو معاملہ ان کا ہے، وہ جانے یا ان کا کام جانے۔ ایک بندہ اپنا کالا دھن چھپانے کے لیے زکاتیں دے رہا ہے، فلاں کر رہا ہے، یار جو بندہ ٹی وی پر نشر کرنے کے لیے، سوشل میڈیا پر روکنے کے لیے اتنا کچھ کر رہا ہے، اسے اشاعت کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو ایک ڈبے بریانی پر 10 نام لکھتا، اگر جن کے نام لکھے ہوتے ہیں بریانی کے ڈبوں پر 10 فوٹیج دریائی بیلٹ میں جب سیلاب آیا تھا، ان کو کیا نام دے؟ وہ صرف جو جھوٹیاں تسلیاں دے کر آئے تھے ان کو کیا نام دے؟ اس دریائی بیلٹ کے لیے انہوں نے کیا ہے؟ جو کس نے کیا ہے اس کو آپ جو ہے وہ اس کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں۔ دیکھیں اللہ جانے کون بشر ہے، میرا مالک جانتا ہے کون گنہگار ہے، کون بدکار ہے، کون اچھا ہے، کون نیک ہے، کوئی ولی میں نہیں جانتا، میں فیصلے کرنے والا کون ہوتا ہوں، لیکن میں یہ تو دیکھ سکتا ہوں کہ ان دکھی انسانیت کی خدمت کون کر رہا ہے۔
जब माह श्याम आता है तो घर घर दरवाजे खटखटा कर राशन कौन दे रहा है, मेडिसिन कौन दे रहा है, गरीबों की इफ्तारियां कौन करा रहा है, ये नजर नहीं आता। नजर आना है पॉइंट स्कोरिंग, ये इसने किया। मैं बात करना चाहता हूं, एक सियासी बंदे की वीडियो आई, उसने कहा ये सियासी बंदा हमारी तारीख में सबसे नेक आदमी है, ये किसी आदमी ने वैसे फैलाई है, उसका ज़र्फ देखिए। और तनकीद करने वाले तनकीद करते हैं, ऐसे नहीं नाम पड़ता, नाम पैदा करने के लिए कुछ करना पड़ता है, और नाम उनका ऊपर जाता है जिनको अल्लाह ताला जिनका ऊपर करता है, ऐसे नहीं जाता। और जो नाम ऊपर जाता है उसका नाम है, जो मेहनत करके ऊपर जाता है, वो दुखी इंसानियत की खिदमत करता है, उसका नाम है मोहब्बतों के सफीर चौधरी तहर इकबाल जट। पता नहीं कौन कौन अभी गंदे कमेंट करेंगे, और आप देख लें जो गंदे कमेंट करेंगे वो भी देख लें, एक लाइन होगी इसमें, उनके ताने बाने कहां मिलेंगे ये भी आपको पता चल जाएगा, इस वीडियो में आपको सबूत मिल जाएंगे। फिर देखिए यार, मैं कौन कौन से आपको गिनवाऊं मंसूबे, कौन कौन से प्रोजेक्ट गिनवाऊं। अल्लाह ताला ने एक बंदा हमें दिया है, वो गरीबों के लिए कुछ कर रहा है तो प्लीज करने दो ना, जो कुछ किसी की मदद कर रहा है ना तो करने दो ना यार। अगर इसके मुकाबले में कोई है तो मुझे दूसरा ऑप्शन दिखाओ, कोई दिखाओ आप। सबसे बड़ा ऑप्शन ये होगा मेरा फलाना जिम्मेदार आ रहा है, SHO साहब फलां आ रहा है, आपको ये तो मिलेगा, ये नहीं मिलेगा। आपको व्हील चेयर पर चलते नजर सितारा वेलफेयर ट्रस्ट पर नजर आएंगे आदमी, तो खिदमत का मुंह बोलता सबूत है। अल्लाह ताला हासदों की हसद से बचाए। वक्त और एक बात आखिर में मैं करना चाहता हूँ, ये बड़ी बात मैं करना चाहता हूँ, अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को आजमाता है, बुरों को तो आजमाते नहीं, उनकी डोर लंबी कर देता है। ये मसला मेरा नहीं है, आलम दीन है। काफ़ी जो अभी कमेंट इनबॉक्स भी करेंगे तो मुझे बता दें, मैं गलत हूँ तो मुझे बता सकते हैं। अल्लाह ताला अपने प्यारों से इम्तिहान लेता है, बेईमानों की डोर लंबी कर देता है। मुसीबतें परेशानियां हमेशा अपनों को देता है, आजमाता है। कौन साबित कदम रहता है? जो साबित कदम रह गया वो कामयाब, जो नाकाम रह गया वो दुनिया में भी नाकाम और हशर में भी नाकाम। अल्लाह ताला तो देख रहा है। अल्लाह से तिजारत करने वाले घबराते नहीं है। अल्लाह ताला हमेशा जो है वो हादसों के असर से बचाए, जो भी परेशानियों से बचाए, हमेशा दुखी इंसानियत की खिदमत करते रहे। अगले व्लॉग तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।